14 अगस्त जश्न आज़ादी पाकिस्तान का। आज पूरी कौम जश्न आज़ादी मना रही है। पूरे पाकिस्तान में ये जश्न मनाया जा रहा है। सुबह सुबह प्रेसिडेंट हाउस में, प्राइम मिनिस्टर हाउस में परचम कुशाई की तकरीब हुई। आज कराची में भी मज़ार क़ायद पे पुरवकार तकरीब हुई, जिसमें कि गवर्नर और वज़ीर आला भी शिरकत कर रहे हैं, और उसके अलावा तमाम मशाहिर शहर भी बाबा कौम को अपना नजराने अक़ीदत पेश करने के लिए आ रहे हैं। इसी तरह से लियाकत नेशनल हॉस्पिटल ने भी आज एक सादा और पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया है, जो हर साल मुनक़िद होती है। परचम कुशाई की तकरीब है, गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाता है। हमारे चाको चौबन गार्ड्स जो हैं वो एक खूबसूरत सी परेड करते हैं और उसके बाद परचम को सलामी भी देते हैं। मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर सलमान फरीदी परचम कुशाई करते हैं। अब से थोड़ी देर बाद ये तकरीब शुरू हुआ चाहती है, उस तकरीब में आपको लेके चलते हैं। का वो ख्वाब था यहाँ की माओ, बहनों और बेटियों को गैर मुल्किफाना सलूक से निजात दिलाने का। वो ख्वाब था कौम की जान और रूह रवा इन नौजवानों को तरक्की की शाहराह पर गामजन करने का, पर वो ख्वाब महज एक ख्वाब ही रह गया। हर साल यहाँ पे हम खड़े होके ये जश्न मनाते हैं, आज़ादी की बात करते हैं, लेकिन सही मानों में अगर सोचा जाए तो आज़ादी क्या चीज़ होती है? किस चीज़ की आज़ादी? आज़ादी सोच की, आज़ादी फिक्र की, आज़ादी कलाम की, ज़बान की, आज़ादी कि मस्जिद में जाएं या मंदिर में जाएं या चर्च में जाएं, इसकी आज़ादी इसकी कि जिस चीज़ को अच्छा कहें उसे अच्छा कहें और जिसे बुरा समझें उसे बुरा कहें। आज़ादी इसकी कि जो चीज़ हम माशरे में गलत होते देखते हैं उसकी निशानदेही करें। आज़ादी उसकी कि जो बरसरे इख्तिदार हैं वो इंसाफ करें। आज़ादी इसकी कि जो गुनाहगार है, जो लोगों पे जुल्म करे, तशद्दुद करे, दहशत करे, उसे सजा मिले। तो ये आज़ादी है कि नहीं? जो जश्न आज़ादी हम मनाते हैं, तो ये आज़ादियाँ कहाँ हैं? आज़ाद तो हम उस वक्त हैं जब ये सारी आज़ादियाँ हमारे पास हों, जब हम अपना इजहार राय कर सकें बगैर इस खौफ के कि एक मुख्तलिफ ज़ाविये या एक मुख्तलिफ सोच को जुर्म या गद्दारी करार दिया जाए। आज़ादी तो वो है कि हम बरसर इख्तिदार जो हैं, साहिब हशमत जो हैं, उनसे इख्तिलाफ कर सकें बगैर खौफ व खतर के। आज़ादी तो वो है कि जब एक गरीब आदमी खड़े होकर अपना हक और इंसाफ मांग सके और उसकी ज़बान को ना बंद किया जाए, ये आज़ादी है। और असल आज़ादी हमारे लिए एक ख्वाब, एक वहम ही रहेगा जब तक कि ये चीज़ें पूरी ना हो सकें। मुल्क तो इसलिए बनाया था कि हर शख्स को आज़ाद करें। मुल्क तो इसलिए बनाया था कि हर इंसान को उसका हक दिया जाए, कोई भूखा ना रहे, कोई मजलूम ना रहे, तालीम आम हो जाए, रिहाइश सबको मिल जाए, सेहत और इलाज की सहूलत गरीब से गरीब आदमी के दरवाजे पे मौजूद हो। मुल्क तो इसलिए बनाया था, चंद लोगों की शान और शौकत और दौलत में इजाफे के लिए तो नहीं बनाया था। तो सिर्फ ये ना सोचें कि एक मुल्क, एक कौम बनने में अभी भी कसर है, और ये कौम बनने के लिए जो चीजें हमने करनी हैं वो भाईचारगी, अखुव्वत, प्यार, मोहब्बत, ये चीजें पैदा करनी है। अंजुम, आपको पता है थोड़ा शेर व शायरी से, तो वो अमीर खुसरो का दोहा मैं आपको सुना रहा था कुछ दिन पहले कि मोहब्बत
اور خلوص ایک دوسرے کے لیے. تو امیر خسرو کا ایک چھوٹا سا دوہا ہے کہ خسرو دریا پریم کا الٹی وا کی دھار. خسرو دریا پریم کا الٹی وا کی دھار. جو اترا سو ڈوب گیا اور جو ڈوبا سو پار. تو یہ وہ چیز ہے جو آپ کو پیدا کرنی ہے اپنے اندر. قوم اور ملک کا فرق سمجھیں. ملک آپ بن گئے ہیں, قوم بننے میں ابھی گنجائش ہے. قوم بننے کی کوشش کریں. تیسری چیز, ہم بات کرتے ہیں جمہوریت کی اور آزادی کی, یہ دونوں بھی وابستہ ہیں, لیکن آزادی کا مطلب یہ ہے کہ ہر شخص جو اس محفل میں بیٹھا ہے وہ اختلاف کر سکے ہم سے. وہ کہہ سکے کہ ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں میں نہیں ہوں آپ کی اس بات کا قائل, میری سوچ مختلف ہے. اور اگر وہ کہے تو مجھ میں اتنا صبر ہو اور اتنا تحمل ہو کہ میں اس کے اختلاف کو برداشت کر سکوں اور اس اختلاف کو دشمنی نہ سمجھوں, اس اختلاف کو غداری نہ کہوں, اس اختلاف پہ کوئی اور ایسا ٹھپا نہ لگا دوں جس سے میں اپنے آپ کو اس شخص سے دور کر لوں, بلکہ میں یہ سوچوں کہ اس کے اختلاف میں اس کی اور میری سوچ میں جو فرق ہے اس کو دور کیسے کیا جا سکتا ہے, اس کو میں اپنے قریب کیسے لا سکتا ہوں, میں اس کے قریب کیسے پہنچ سکتا ہوں, اور وہ کون سی راہ ہے جو ہم دونوں مل کے نکال سکتے ہیں جس پہ اس کا اور میرا اختلاف ختم ہو جائے. اختلاف سوچ کا, اختلاف نسل کا, اختلاف ذات کا, زبان کا, مذہب کا, لہجے کا, جنس کا, یہ سارے بے معنی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو یکساں بنایا ہے. جو انصاف اور عدل ہے اس سے سازش ہے. انصاف تو وہ ہے کہ جب غریب ترین مظلوم محکوم جو ہے اس کو انصاف ملے. جس کے پاس پیسہ ہے, جس کے پاس دولت ہے, جو صاحب حیثیت ہے, جو رئیس ہے, جو مشیر ہے, جو وزیر ہے, جو سفیر ہے, اس کو تو آج بھی ہر سہولت ملی ہوئی ہے. اس کے بچے بیرون ملک تعلیم کے لیے جا سکتے ہیں, وہ خود بیرون ملک علاج کے لیے جا سکتے ہیں, ان کی رہائشیں, ان کی جائیدادیں پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں. مسئلہ ان کا نہیں ہے, ان کی آواز تو ہم روز سنتے ہیں. مسئلہ تو یہ ہے کہ ہمارے دل میں وہ آواز گونجتی ہے کہ نہیں جو کہ روز گونجنا چاہیے اور ہر وقت گونجنا چاہیے. اس شخص کی جو مظلوم ہے, اس شخص کی جو محروم ہے, جو محکوم ہے, وہ شخص جو غریب ہے, جس کے پاس تعلیم نہیں ہے, جس کے پاس 3 وقت کی روٹی کا پیسہ نہیں ہے, جس کے پاس اپنی بہن کی شادی کے پیسے نہیں ہیں, اپنی ماں کے علاج کے پیسے نہیں ہیں, اس کی آواز کون سنے گا؟ اس کو نوکری کون دے گا؟ اس کو باوقار حیثیت اس دنیا میں کون دے گا؟ اگر اس کی آواز آپ نے نہ سنی تو پھر آپ نے کچھ نہیں سنا. 14 اگست کا واضح پیغام ڈاکٹر سلمان خدیوی نے ابھی آپ کو دیا. شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا, اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. ہر پاکستانی صرف 3 کام اگر آج سوچ لے اگلے سال تک کرنا ہے, پاکستان کے لیے, اپنے لیے اور اپنے پاکستانی کے لیے, تو صورتحال اگلے سال تک کچھ زیادہ بہتر ہو جائے گی. یہ تقریب اپنے اختتام کو پہنچی ہے. خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو. خدا کرے کہ میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات مشکل نہ ہو, زندگی وبال نہ ہو. لیاقت نیشنل ہاسپٹل کے کنونشن سینٹر سے آج کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے. انجم رضوی اجازت چاہتا ہے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.